قدیم ज़मानों में नीलम और फिरोज़ा पत्थरों से सजी एक वसी और अरीज सल्तनत थी, जिसके मीनार सुबह की पहली करन के साथ ऐसे चमकते थे जैसे उफ़क़ पर बिखरे हुए सितारे ज़मीन पर उतर आए हों। इसी सल्तनत में एक निहायत हसीन और जमील, पाकीज़ा सीरत और मासूम दिल शहज़ादी रहती थी, जिसका नाम माहरुख था। इसके चेहरे की शफ़ाफ़ियत चांदनी को शर्मा देती और उसकी आँखों की नमी में ऐसी तासीर थी कि जो उसे देखता वो दिल थाम कर रह जाता। मगर कुदरत ने इस हुस्न के साथ एक अजीब राज भी वाबस्ता कर रखा था। जब भी वो किसी गहरे दुख या शदीद खौफ में रोती तो उसकी आंखों से गिरने वाले आंसू जमीन पर पहुंचते ही चांदी के नन्हे नन्हे टुकड़ों में ढल जाते और चंद ही लम्हों में वो चांदी स्याह पड़कर जहरीली हो जाती। इस राज से सिर्फ मरहूम मलका वाकिफ थी, जो शहजादी की पैदाइश के कुछ ही अरसे बाद दुनिया से रुखसत हो गईं। बादशाह ने दूसरी शादी कर ली और नई सौतेली मलका अगरचे ज़ाहिरी तौर पर निहायत मेहरबान दिखाई देती थी, मगर उसके दिल में हसद की आग धीरे धीरे भड़कती रहती। वो देखती कि दरबार में हर शख्स शहजादी की तारीफ करता है, रियाया उसे रहमत समझती है और बादशाह की आंखों में बेटी के लिए बेपनाह शफकत है। ये सब उसके दिल पर तेज धार खंजर की तरह चलता और वो अंदर ही अंदर एक खौफनाक साजिश बुनने लगी। एक दिन महल के बाग में शहजादी एक जख्मी कबूतरी को अपने हाथों से पानी पिला रही थी कि अचानक सौतेली मलका ने अपने खुफिया कारिंदों के जरिए इस कबूतरी के पंखों पर शहजादी के आंसुओं से बनी जहरीली चांदी का सुफूफ लगा दिया। चंद लम्हों बाद कबूतरी तड़प कर गिर पड़ी और मलका ने चीख कर दरबारियों को बुलाया कि देखो, सच खामोशी में छुपा था। उसकी आंखों से गिरने वाले आंसू चांदी बनकर फिर जहर में बदल जाते थे। एक ऐसा राज जिसे सिर्फ मरहूम मलका जानती थी। ये कैसी नहूसत है कि शहजादी के आंसू मौत बांटते हैं। दरबार में सनसनी फैल गई। ये पहला शदीद इज़्तिराब का लम्हा था जब खुद शहजादी भी खौफ से लरज उठी और उसकी आंखों से मजीद आंसू बहने लगे, जो जमीन पर गिरते ही चांदी बनकर स्याह पड़ते गए। मलका ने इस मंजर को सबूत बनाकर ऐलान किया कि ऐसी लड़की सल्तनत के लिए खतरा है। बादशाह दिल से बेटी की मासूमियत पर यकीन रखता था, मगर रियाया के खौफ और दरबारियों की सरगोशियों ने उसे कमज़ोर कर दिया। यूं एक तल्ख फैसले के तहत शहजादी को महल से दूर पहाड़ों के उस पार जलावतन कर दिया गया। रात के सन्नाटे में जब रथ उसे ले जा रहा था तो आसमान पर बादल गरज रहे थे और बिजली की चमक में उसका चेहरा यूं दिखाई देता जैसे टूटता हुआ सितारा अंधेरे से लड़ रहा हो। ये दूसरा सनसनीखेज मोड़ था जब उसे एहसास हुआ कि जिस महल में उसने आंख खोली वही अब उसके लिए अजनबी हो चुका है। जलावतनी के जंगल में तन्हाई उसका मुकद्दर बनी, मगर वो अपनी मासूम फितरत से बाज ना आई। उसने खुद से अहद किया कि वो अपने आंसुओं को कैद रखेगी ताकि किसी को नुकसान न पहुंचे। कई दिन भूख और प्यास में गुजरे, यहाँ तक कि वो एक कदीम दरख्त के साए तले बेहोश होकर गिर पड़ी। जब उसकी आंख खुली तो उसके सामने एक नूरानी चेहरे वाला रूहानी बुजुर्ग खड़ा था, जिसकी आंखों में हिकमत की गहराई थी। उसने नर्म आवाज में बताया कि इसके आंसू दरअसल एक पुराने जादू का असर है जो उसकी माँ पर किया गया था और वो जहर विरासत में मुंतकिल हुआ, मगर उसका इलाज मुमकिन है। आसमान की बुलंदियों में खुलने वाला एक नायाब आसमानी फूल है जिसका अर्क जहरीली चांदी को बेजरर कर सकता है, मगर वो फूल सिर्फ गर हसद चुपचाप बढ़ता गया और नई मलका अंदर ही अंदर जलती रही। एक पल ने सब बदल दिया। एक मासूम हरकत को सबूत बना दिया गया, डर फैल गया और आखिरकार मासूमियत को अंधेरे में जला वतन कर दिया गया। उस शख्स को मिलता है जिसका दिल सच्चा और नीयत पाक हो। ये सुनकर शहजादी की आंखों में उम्मीद की करन जागी, मगर वो जानती थी कि तन्हा इस मुहिम पर निकलना मुमकिन नहीं। इसी दौरान पड़ोसी सल्तनत का एक बहादुर मगर निहायत रहमदिल शहजादा अपने सिपाहियों समेत शिकार पर निकला हुआ था। उसने जंगल के किनारे एक जख्मी हिरन को देखा जिसके जिस्म में तीर पैवस्त था। सिपाही उसे मार देना चाहते थे, मगर शहजादा घोड़े से उतरकर उसके जख्म पर पट्टी बांधने लगा और दुआ की कि इस बेज़बान की तकलीफ कम हो। ये मंजर दरख्तों की ऊट से शहजादी ने देखा और पहली बार उसके दिल में किसी पर एतमाद की रोशनी जागी। हिरन दरअसल जंगल की परियों का मुहाफिज था
اور اس کی جان بچانے پر پریوں نے شہزادے کو ایک شفاف کرسٹل دیا جو سچ اور جھوٹ کو ظاہر کر سکتا تھا۔ کچھ ہی دنوں بعد شہزادے کی ملاقات جلاوطن شہزادی سے ہوئی۔ ابتدا میں وہ اس کے زہریلے آنسوؤں کی کہانی سن کر چونکا، مگر جب اس نے اس کی آنکھوں میں معصومیت دیکھی تو دل سے یقین کر لیا کہ اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ اس نے عہد کیا کہ وہ آسمانی پھول لا کر رہے گا۔ دونوں روحانی بزرگ کی رہنمائی میں برف پوش پہاڑوں کی طرف روانہ ہوئے، جہاں آسمان زمین کو چھوتا محسوس ہوتا تھا۔ راستے میں ایک خوفناک دریا آیا جس کا پانی سیاہ اور تیز دھار تھا۔ روایت تھی کہ یہ دریا صرف اس کے لیے راستہ بناتا ہے جو اپنے دل کا سب سے بڑا خوف قربان کرے۔ شہزادے نے اپنی تلوار دریا میں پھینک دی اور کہا کہ وہ طاقت نہیں بلکہ سچائی کے بل پر کامیاب ہوگا۔ پانی 2 حصوں میں بٹ گیا اور انہیں گزرنے کا راستہ مل گیا۔ جلاوطن ہو کر بھی اس نے ہار نہیں مانی۔ اس نے اپنے آنسوؤں کو قید کرنے کا وعدہ کیا۔ بھوک اور تنہائی نے اسے توڑ دیا، مگر ایک روحانی بزرگ نے سچ بتایا، یہ زہر ایک پرانا جادو تھا۔ یہ تیسرا شدید سنسنی خیز لمحہ تھا جب قدرت نے ان کی نیت کی گواہی دی۔ پہاڑ کی چوٹی پر انہوں نے دیکھا کہ آسمانی پھول ایک شفاف روشنی کے گنبد میں کھل رہا ہے، مگر اس کے گرد زہریلی چاندی کی باریک سوئیاں تیر رہی تھیں جو قریب آنے والے کو زخمی کر دیتیں۔ شہزادے نے کرسٹل کو بلند کیا تو سوئیوں کا اصل روپ ظاہر ہوا کہ وہ دراصل ملکہ کے بھیجے ہوئے سائے تھے جو جادو کے ذریعے ان کا پیچھا کر رہے تھے۔ تب شہزادی نے ہمت کر کے اپنے چند آنسو ہتھیلی پر گرنے دیے۔ وہ چاندی بنے، مگر اس نے انہیں زمین پر گرنے سے پہلے ہی کپڑے میں سمیٹ لیا اور آسمانی پھول کی روشنی کے قریب لے جا کر رکھ دیا۔ حیرت انگیز طور پر چاندی سفید دھند میں بدل گئی اور گنبد کی دیوار ٹوٹ گئی۔ یہ ایک جادوئی منظر تھا جب روشنی نے زہر کو تحلیل کر دیا اور پھول ان کے ہاتھ میں آ گیا۔ روحانی بزرگ نے عرق تیار کیا اور شہزادی کو پلایا۔ چند لمحوں تک اس کی جسم میں لرزش رہی، آنکھوں سے آنسو بہے، مگر اس بار زمین پر گر کر وہ شفاف پانی بن گئے۔ زہریلی چاندی ہمیشہ کے لیے بے اثر ہو چکی تھی۔ اب وقت تھا سچ کو آشکار کرنے کا۔ وہ واپس دربار پہنچے، جہاں سوتیلی ملکہ نے انہیں دیکھ کر حیرت اور خوف کو چھپانے کی کوشش کی۔ شہزادے نے کرسٹل کو دربار کے وسط میں رکھا اور اعلان کیا کہ جو بھی اس میں دیکھے گا اس کا اصل چہرہ ظاہر ہو جائے گا۔ ملکہ نے انکار کیا، مگر بادشاہ کے حکم پر اسے آئینے نما کرسٹل کے سامنے کھڑا ہونا پڑا۔ جیسے ہی اس کی نظر پڑی، اس کے گرد سیاہ دھواں پھیل گیا اور اس کی سازشوں کے مناظر فضا میں ابھر آئے۔ کبوتری پر زہریلا سفوف لگانا، درباریوں کو رشوت دینا اور شہزادی کے خلاف جھوٹ گھڑنا سب کے سامنے آشکار ہو گیا۔ دربار میں سناٹا چھا گیا اور بادشاہ کے آنسو بہنے لگے۔ رعایا نے یک زبان ہو کر انصاف کا مطالبہ کیا۔ فیصلہ ہوا کہ ملکہ کو اسی سنسان قلعے میں قید کیا جائے جہاں اس نے جادو کی کتابیں چھپائی تھیں، تاکہ وہ اپنی سازشوں کے ساتھ تنہا رہے۔ یہ اس کے لیے مناسب سزا تھی۔ شہزادی باعزت انداز میں باپ کے گلے لگی اور محل کی فضا میں دوبارہ خوشیوں کی گونج سنائی دینے لگی۔ کچھ ہی عرصے بعد بادشاہ نے شہزادے کی سچی ایک بہادر شہزادہ سامنے آیا جس کی رحم دلی نے اس کا بھروسہ جیت لیا اور ایک نئی مہم کی شروعات ہوئی۔ سفر آسان نہیں تھا، راستے میں خوفناک دریا آیا جس نے قربانی مانگی آئی اور رحم دلی دیکھ کر اپنی بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ شادی کی تقریب میں میناروں پر چراغاں ہوا، گلاب کی پتیاں برسے اور وہی کبوتری جو مر چکی سمجھی جاتی تھی آسمان سے اتر کر ان کے گرد منڈلانے لگی، جیسے قدرت بھی اس ملاپ پر مسکرا رہی ہو۔ شہزادی کی آنکھوں میں اس روز بھی آنسو آئے، مگر وہ خالص پانی کی بوندیں تھیں جو زمین کو سیراب کرتی تھیں۔ یوں ایک معصوم دل نے حسد اور جادو پر فتح پائی، اور سلطنت نے سیکھا کہ سچائی اور رحم ہی وہ آسمانی پھول ہیں جو ہر زہر کا تریاق بن سکتے ہیں۔